बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 9 जुलाई और मंगल का दिन है। 3-4 बड़ी अहम डेवलपमेंट है और बिलखसूस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो मखसूस नशिस्तों का केस था वो उसकी समाअत मुकम्मल हो गई, फैसला महफूज कर लिया गया। ये फैसला महफूज करने से पहले जो जजेस के दरमियान एक दो जुमले बड़े अहम एक्सचेंज हुए हैं। जब माइक बंद हो गए थे, वो अगरचे बहुत सी समातों में जो लाइव समात होती है यूट्यूब के ऊपर, उसके अंदर या टीवी के ऊपर जो लाइव समात होती है उसके अंदर वो नहीं सुनाई दिए गए, लेकिन जजेस ने एक दो जुमले एक्सचेंज किए जिससे ये अंदाज़ा हो सकता है कि मामलात किस तरफ चल रहे हैं। इस वक्त तक जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर हेयरिंग हुई, जो 4-5 बड़े अहम सवालात हैं जिनके नताइज जो हैं, जिनके जवाब जो हैं वो सामने आना है और उनमें क्या राय हो सकती है। जजेस की राय इस वक्त तक जो केस के अंदर थी वो क्या थी, और उसके अंदर बज़ाहिर ये दिखाई देता है कि जो पाँचों सवालात बड़े अहम जिनके ऊपर सुप्रीम कोर्ट अपनी राय का इज़हार कर सकती है, फैसला दे सकती है, उसमें इस वक्त तक चीफ जस्टिस काजी फाइज़ साहब को उतनी मतलूबा हमायत हासिल नहीं है कि ये मखसूस नशिस्तें हुकूमत को दी जा सकें, या दूसरा पहलू जो है कि ये वापस पार्लियामेंट को मामला भेज दिया जाए कि पार्लियामेंट जो है कि इसकी तशरीह करे कि किस अंदाज के अंदर अगर आइन अगर खामोश है और इतने बड़ी तादाद के अंदर आज़ाद अरकान आ जाते हैं और ये सिचुएशन डेवलप हो जाती है तो फिर ये नशिस्तें किस तरफ जानी चाहिए, तो ये कानून साजी के ज़रिए तशरीह की जाए। तो ये मामला जो है कि इसके ऊपर भी बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट होगी, क्योंकि अगर अक्सरियत जजेस की ये समझती है कि ये नशिस्तें हुकूमत को नहीं जानी चाहिए, तो फिर वो अक्सरियत कैसे ये मामला पार्लियामेंट को भेजने के लिए अपनी राय का इजहार करेगी, क्योंकि पार्लियामेंट में अगर आपने आइनी तरमीम को सामने रखकर उसकी तशरीह एक कानून साजी के ज़रिए करवानी है, तो कानून साजी के लिए अक्सरियत तो इस वक्त मौजूद है हुकूमत के पास, और वो अगर ये फैसला कर देती है कि नशिस्तें हुकूमत के पास जानी चाहिए तो फिर 2/3 मेजॉरिटी मिल जाएगी, और 2/3 मेजॉरिटी मिलने के नतीजे में फिर वो कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज और उस पैकेज के जो असरात हैं वो बड़े देर पा होंगे। तो इसलिए ये दो ऑप्शन जो है इस वक्त दिखाई दे रहे हैं कि काजी साहब को इसके ऊपर कोई मतलूबा हमायत जो है वो हासिल नहीं है। अब 3 और बड़े अहम सवालात हैं जिनके जवाबात इस अदालत ने देने हैं। एक ये है कि अगर ये हुकूमत को नशिस्तें नहीं दी जानी तो क्या ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को जानी है, क्या ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जानी है, या फिर इनको खाली छोड़ देना चाहिए। अब खाली छोड़ देने के हवाले से जो है कि वो भी हाउस पर कंप्लीट नहीं होता, और फिर उसकी जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है उसके ऊपर भी अभी जजेस की जो राय थी वो बड़ी वाज़ेह अक्सरियत जो है कि वो इस सिलसिले में देखी जा सकती है कि खाली नहीं छोड़ा जा सकता। असल मामला जो है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलनी चाहिए या पीटीआई को मिलनी चाहिए, इसके ऊपर बड़ी डिवीजन इसके ऊपर मौजूद है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल एज ए पटिशनर आई थी, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल एज ए पार्टी मौजूद है और इलेक्शन कमीशन ने उसको तस्लीम भी किया, जबकि पीटीआई इसमें पटिशनर नहीं है। बाद में वो फरीक बने हैं, उनके बारे में बहुत सी बातें की गई, उन्होंने वो हकायक सुप्रीम कोर्ट के सामने रखे। अभी दो चीज़ें बड़ी क्लियर नज़र आ रही हैं। बहुत से जजेस का ये ख्याल है कि अगर इलेक्शन कमीशन का वो फैसला जो पल्ले के निशान के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, उसकी तशरीह में जो सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया, अगर वो फैसला ना हो तो पीटीआई जो है कि वो एग्जिस्ट करती है, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है कि ये कह कर के जी कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह की गई, इसलिए ये फैसला जो है गलत था, उसको बहाल अगर करते हैं तो फिर उस वक्त से लेके अब तक इलेक्शन कमीशन ने जितने इकदाम किए वो खुद ब खुद जो गैर कानूनी तस्वर होंगे। उसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम वो उम्मीदवार जो इलेक्शन लड़े थे, जिनके पास उस वक्त टिकट भी था और टिकट के उनके पास पार्टी के अथॉरिटी लेटर भी था और उनके कागजात नामजदगी में भी जमा करवाए थे फॉर्म 33, वो सारे के सारे पीटीआई में आ जाएंगे, और पीटीआई बतौर पार्लिमानी पार्टी अगर तस्लीम कर ली जाएगी तो फिर उनको ये नशिस्तें दे दी जाएंगी। बहुत से लोगों का ख्याल है कि एक ही हल होना चाहिए, क्योंकि इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अतर मिर्ज़ा ने तो बहुत वाज़ेह अंदाज में बार बार इसका इजहार किया, चीज़ें नज़र आ रही हैं। दूसरा मामला जो है कि आज केस के अंदर इसलिए भी क्योंकि ये जो एक मजमूई तासुर है सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी और बाहर भी, सलमान अकरम राजा ने और जो सिद्दीकी साहब ने अपने दलाइल दिए, आज जवाब दलाइल थे उनके, तो उसके अंदर बड़ी चीज़ें क्लियरिटी के साथ उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के एंड के ऊपर वो तमाम गैर आइनी गैर कानूनी इकदाम जो है कि वो एक एक करके बयान किए, और ख़ास तौर के ऊपर जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपना तमाम का तमाम जो दस्तावेज़ात जो हकाइक सुप्रीम कोर्ट से छुपाए वो जब खुल के वहाँ पे बयान किए, तो उस वक्त बहुत से जजेस के रिमार्क्स जो हैं कि वो बड़े दिलचस्प थे, और काजी साहब के रिमार्क्स भी आपने सारे देखे होंगे। तो इसलिए कहा जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन का केस जो है वो मजबूत नहीं है। इलेक्शन कमीशन और अटॉर्नी जनरल का या उन जमातों का जो ये नशिस्तों के दावेदार हैं हुकूमत के अंदर, उनका केस तो ऑलमोस्ट जो है वो ख़त्म हो चुका। अब ये देखना ये है कि दो अहम सवालात हैं कि पीटीआई को मिलनी है, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलनी है। अगर पीटीआई को मिलनी है तो फिर
الیکشن کمیشن کا وہ فیصلہ جو بلے کے نشان کے تناظر کے اندر الیکشن کمیشن نے پارٹی کو الیکشن کے لیے نائل قرار دیا اور پھر تمام کو آزاد ڈکلیئر کیا، اس کو اگر غیر قانونی قرار دیتے ہیں تو پھر پی ٹی آئی واپس آ سکتی ہے، اور اسی قسم کی جو مختلف تجاویز جو اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہیں۔ دوسرا بڑا اہم معاملہ جو ہے کہ ایک عدت کا کیس عمران خان اس میں سرخرو ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ جس انداز کے اندر یہ کیس میں خاور مانیکا صاحب بھی فرار ہونے کی کوشش کر رہے ہیں اور ریاستی تمام وسائل استعمال کیے جا رہے ہیں خاور مانیکا صاحب کی پریس کانفرنس کو تمام میڈیا پہ دکھانے کے لیے، ایون کہ اسٹیٹ اون پاکستان ٹیلی ویژن جو ہے کہ اس پریس کانفرنس کو وہ بھی دکھاتا ہے، لائیو دکھاتا ہے، اور باقی چینلز تھوڑی دیر کے لیے آتے ہیں وہ اس سے نکل جاتے ہیں، لیکن پی ٹی وی جو ہے کہ اس کو مسلسل دکھاتا رہتا ہے اس پریس کانفرنس کو۔ تو اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ کتنا اس کے پیچھے کون سے عناصر ہیں، کون سے محرکات ہیں، اور کیا وہ فیصلہ لینا چاہتے ہیں۔ ہائی کورٹ کے اندر خاور مانیکا صاحب گئے کہ یہ 30 دن کی ڈیڈ لائن کا جو معاملہ ختم کیا جائے، لیکن ہائی کورٹ نے بھی ان کی یہ درخواست تسلیم نہیں کی، اور ڈائریکشنز دی گئی ہیں کہ یہ اب ہر صورت میں 12 جولائی تک جو ہے کہ یہ فیصلہ ہونا ہی ہونا ہے۔ کل جو ہے کہ عمران خان مشرف بیوی کے وکلا اپنے دلائل مکمل کر لیں گے، پرسوں 11 تاریخ کو زاہد آصف صاحب جو خاور مانیکا کے وکیل ہیں ان کے لیے ٹائم مقرر کیا گیا، وہ اپنے دلائل مکمل کر لیں، تو اس کے بعد جو ہے کہ 12 تاریخ کو اس کا فیصلہ ہر صورت کے اندر آئے گا۔ اور فیصلہ کیا ہوگا اس سے آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آج ہی لاہور میں عمران خان کی جو 9 مئی کے 3 مقدمات تھے، ایک کور کمانڈر ہاؤس کا تھا، ایک شادمان تھانے کا تھا، اور ایک عسکری ٹاور کا تھا، اس کے اندر ان کی ضمانتیں جو ہیں کہ وہ منسوخ کروائی گئی ہیں۔ ان کی جو ضمانتیں کے حوالے سے جو درخواست تھی اس کو مسترد کیا گیا، خارج کیا گیا۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آج رات کو ہی اور یہ ان کی گرفتاری عمران خان صاحب کی اس میں ڈال دی جائے گی۔ جب ضمانت مسترد ہوگی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ گرفتار تصور ہوں گے۔ تو اب اگر 1 دن بعد 2 دن بعد ان کی بریت بھی ہو جاتی ہے تو ایٹ لیسٹ اب 9 مئی کے مقدمات کے اندر ان کی گرفتاری جو ہے کہ وہ ہوگی، اور وہ فوری طور کے اوپر نہیں آ سکیں گے۔ مشرف بیوی شاید واپس آ جائیں، بریت کے بعد وہ رہا ہو کے باہر آ جائیں۔ اگر ان کو توشیخانہ کیس میں نیب نے گرفتاری نہ ڈالی، جو کہ وہ معاملہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پینڈنگ میں پڑا ہوا ہے، تو اس طرح سے ان کی یہ گرفتاری ہو جائے گی۔ لیکن اس ساری صورتحال کے اندر جو ہے سب سے اہم ایک اور ڈیولپمنٹ جو اس وقت جمہوری حلقوں کے، جمہوریت پسند حلقوں کے اندر بڑی تشویشناک صورتحال سے دیکھی جا رہی ہے، وہ ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے پچھلے 2 سالوں کے اندر 2 بڑے اہم نوٹیفیکیشن جاری ہوئے۔ ایک نوٹیفیکیشن 2 جون 2022 کو جاری ہوا تھا، جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی، شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے، اس کیبنٹ میں پیپلز پارٹی بھی تھی، اور اس وقت جتنی بھی سول بیوروکریسی ہے اس کی جو ویٹنگ ہوتی ہے پروموشن ٹرانسفرز کے لیے اور ساری آگے پیچھے جو معاملات ہوتے ہیں، اس میں آئی ایس آئی کو جو ہے اسپیشل ویٹنگ ایجنسی کا درجہ دیا گیا تھا، اپروول دی گئی تھی، جس کے نتیجے میں پوری کی پوری سول بیوروکریسی کو اب کنٹرولنگ اتھارٹی جو ہے کہ وہ آئی ایس آئی بظاہر دکھائی دے رہی ہے، اور پچھلے 1 سال کے اندر جو بھی سارے اقدامات ہوئے وہ اس چیز کی عکاسی بھی نظر آتی ہے ان کے اندر۔ دوسرا نوٹیفیکیشن جو ہے کہ ابھی گزشتہ روز ہوا ہے، اور یہ نوٹیفیکیشن جو ہے کہ آپ کو معلوم ہے اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی جو فون ٹیپنگ کا کیس ہے، آڈیو لیک کرنا، آڈیو ٹیپ کرنا، آڈیو پھر لیک بھی ہوتی ہیں ساری کی ساری، اور اس وقت تک حکومت جو ہے کہ اس کیس کے اندر بڑی بری طرح پھنسی ہوئی ہے۔ تو اس میں بھی ابھی حکومت نے جو ہے گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا، جس کے اندر یہ کہا گیا جی آئی ایس آئی کا گریڈ 18 سے ابو یا 18 یا اس سے ابو کے جو آفیسرز ہیں ان کو یہ اتھارٹی دے دی گئی ہے کہ وہ پورے پاکستان کے اندر کسی بھی ٹیلی کمیونیکیشن، وہ ٹیلی فون ہو، فون ہو، فیکس ہو، ای میل ہو، کوئی بھی چیز ہو، اس کی جو ہے وہ ریکارڈنگ کر سکتے ہیں، اس کو انٹرسیپٹ کر سکتے ہیں، اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگرچہ نیشنل سیکورٹی کی بات کی گئی ہے، لیکن جس انداز کے اندر یہ استعمال ہوتا ہے تو وہ ہمیں بھی معلوم ہے، آپ سب کو معلوم ہے۔ تو اس لیے یہ وہ جماعتیں ہیں جو ہمیشہ ووٹ کو عزت دو، جو پارلیمان کی بالادستی، جو سول سپریمیسی کی بات کرتے تھے، لیکن ایک بار پھر ایک زمانے سے میثاق جمہوریت کے اندر بھی تھا کہ آئی ایس آئی کے اندر سے جو پولیٹیکل ونگ ہے اس کو ختم کیا جائے گا، اس کا سیاسی استعمال ختم کیا جائے گا۔ لیکن یہ جو 2 پاورز دی گئی ہیں ابھی آئی ایس آئی کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے سے، ان دونوں جماعتوں نے اپنا پورا کا پورا وہ جو نیریٹو ہے اس کے برعکس یہ گئے ہیں، اور وہ ان کا نیریٹو جو ہے کہ وہ زمین بوس ہوتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ اور یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں، قومی تاریخ کے اندر یہ 2 نوٹیفیکیشن جو ہے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کا اب جو ہے ہمیشہ اسی طرح سے پیچھا کریں گے، جیسے جسٹس منیر کا فیصلہ جو ہے کہ کانسٹیٹیوشنل ہسٹری کے اندر جو ہے کہ وہ پیچھا کر رہا ہے، جیسے جسٹس مولوی مشتاق کے فیصلے جو ہیں کہ آج بھی جو ہے کہ ان کو مذمت کی جاتی ہے، یہ فیصلے بھی ان دونوں جماعتوں کے لیے جو ہے کہ سیاسی تاریخ کے اندر ایک بدنما دعا کی طرح ان کا ہمیشہ پیچھا کریں گے۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔